रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 6th क्लास। आज डेट है 15 जनवरी 2021 और डे है फ्राइडे। आज हम अपने यूनिट नंबर 10 गज़ल की रीडिंग करेंगे, साथ इसकी शेर की तशरीह करेंगे। कल हमने अपना यूनिट नज़म नस्तालीक लिखाई इसकी रीडिंग भी की थी और इसका कॉपी वर्क किया था। इसके सिर्फ पेज नंबर 156 पर MCQs बाकी हैं जो हम बाद में करेंगे। पहले हम इसकी गज़ल की रीडिंग करके इसकी तशरीह करेंगे। देखें आपकी उर्दू अलिफ़ की बुक पर पेज नंबर 158 ओपन कर लीजिए। यहाँ पर देखें गज़ल। गज़ल नज़म की ही एक किस्म है। नज़म लिखने के तरीक़ों में सबसे जो मकबूल किस्म है वो गज़ल है। आम तौर पर तो ये बड़े लोगों के यानी बड़ों के जज्बात और एहसासात बयान करने के लिए इस्तेमाल की जाती थी, लेकिन मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान गालिब ने इसे थोड़ा सा शोखी का रंग देकर बच्चों के काबिल भी बना डाला, यानी उन्होंने बच्चों के लिए भी कुछ नज़में लिखी। गज़ल में कोई भी बयान, कोई भी बात मुसलसल बयान नहीं होती, बल्कि हर शेर में अलग अलग ख़यालात अदा किए जाते हैं। ये नज़म भी गालिब ने बच्चों के लिए ही लिखी थी, जो हमारी बुक में शामिल की गई है। अब देखें इसकी रीडिंग करते हैं। शेर के पढ़ने से कुछ हासिल नहीं, मानता लेकिन हमारा दिल नहीं। इल्म ही से कदर है इंसान की, है वही इंसान जो जाहिल नहीं। यानी इल्म इंसान को काबिल इज़्ज़त बनाता है, जिससे इंसान को मुआशरे में इज़्ज़त और वक़ार मिलती है, उसे उसकी वैल्यू होती है। अगर इंसान के पास इल्म नहीं है तो वो बिल्कुल जाहिल है। क्या कहीं खाई है हाफिज़ जी की मार, आज हंसते आप जो खिल खिल नहीं। किस तरह पढ़ते हो रुक रुक कर सबक, ऐसे पढ़ने का तुम्हें कायल नहीं। शायर क्या कह रहा है कि आज आपको देखकर ऐसा लगता है कि जैसे आपने उस्ताद की मार खाई है, इसीलिए आज आपकी हंसी बिल्कुल ही गायब है। और जिस तरह आप रुक रुक कर पढ़ते हैं, रुक रुक कर याद करते हैं, इस तरह पढ़ने को तो मैं मानता ही नहीं। कायल ना होना, मानना ना मानना। जिसने कादिर नामा सारा पढ़ लिया, उसको आमद नामा कुछ मुश्किल नहीं। यहाँ मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान गालिब कह रहे हैं कि जिसने कादिर नामा पढ़ लिया है उसके लिए आमद नामा पढ़ना कोई मुश्किल नहीं है। असल में कादिर नामा मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान गालिब ही की एक किताब थी जो उन्होंने 9 उम्र अफराद के लिए लिखी थी। इस किताब में फ़ारसी अल्फाज के उर्दू मुआने शेर के रूप में बयान किए गए थे, यानी एक ही शेर में उन्होंने फ़ारसी अल्फाज और उनके मुआनी बता रखे थे। इसलिए मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान गालिब इस शेर में कह रहे हैं कि जिसने कादिर नामा पढ़ा हुआ है उसके लिए आमद नामा किताब पढ़ना कुछ मुश्किल नहीं। आमद नामा भी एक किताब थी जो ज़िका सिद्दीकी की लिखी हुई थी। अब देखें इसकी रीडिंग करने के बाद हमने इसका कॉपी वर्क करना है। इस गज़ल के कॉपी वर्क में सिर्फ एक शेर की तशरीह है। आप अपनी उर्दू अलिफ़ की नोटबुक ओपन करेंगे, दोनों तरफ मार्जिन लाइन ड्रॉ करेंगे, डेट और डे मेंशन करेंगे और ऊपर हेडिंग देंगे घर का काम। उसके बाद आप मार्कर से लिखेंगे यूनिट नंबर 10 गज़ल। इसके बाद देखें सवाल है तशरीह करें। पहले आप शेर लिखेंगे। इल्म ही से कदर है इंसान की, है वही इंसान जो जाहिल नहीं। पहले तो आप इसमें शायर का नाम लिखेंगे मिर्ज़ा गालिब, नज़म का उन्वान गज़ल, हेडिंग मार्कर से देंगे। उसके बाद नेक्स्ट हेडिंग है तशरीह। ये शेर मिर्ज़ा गालिब की एक गज़ल से लिया गया है जो उन्होंने बच्चों के लिए लिखी है, जिसमें वो इल्म की कदर के बारे में बता रहे हैं, यानी इल्म की वैल्यू के बारे में बयान कर रहे हैं। वो बता रहे हैं कि इल्म से इंसान बनता है और उसकी इज़्ज़त होती है, उसे आगही होती है। आगही यानी शऊर हासिल होना, सूझबूझ आना, समझ आना, अक्ल आना। समझ आती है
زندگی گزارنے کا طریقہ آتا ہے۔ اور غالب نے یہ بات بہت خوبصورت انداز میں اس طرح بیان کی ہے کہ انسان ہی وہی ہے جو جاہل نہیں ہے، یعنی علم سے محبت کرنے والا ہے۔ انسان ہی وہی ہے جو جاہل نہیں ہے، علم سے محبت کرنے والا ہے۔ علم حاصل کرنے والا اور علم بانٹنے والا ہی انسان ہے۔ یعنی اس شعر میں غالب کے نزدیک جو انسان علم سے آراستہ نہیں ہے، جس کے پاس علم نہیں ہے، وہ انسان انسان ہی نہیں ہے، بلکہ وہ ایک جاہل کی طرح ہے، کیونکہ علم سے ہی حاصل کرنے سے ہی انسان میں انسانیت پیدا ہوتی ہے، اسے اخلاق و آداب سے آگاہ ہوتا ہے، اسے زندگی گزارنے کا سلیقہ آتا ہے، لوگوں سے میل جول رکھنے کا سلیقہ جانتا ہے۔ اسی لیے ہمارے دین اسلام میں بھی علم حاصل کرنے کو فرض قرار دیا گیا ہے، عورت پر بھی اور مرد پر بھی۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی تعلیم پر زیادہ سے زیادہ توجہ دیا کریں۔ سکس کلاس آپ لوگوں نے اس کے ساتھ ہی آپ کا پیج نمبر ہے 159، فارسی الفاظ کا استعمال، اس پہ جو معروضی ہے آپ نے اس کے ساتھ ہی کرنی ہے۔ پیج نمبر 159 اوپن کر لیجئے اور پینسل ہاتھ میں پکڑ لیں۔ پیج نمبر 159 پر ہے فارسی الفاظ کا استعمال۔ اس کی مشق دیکھیے۔ مشق میں سوال نمبر 1 ہے، نیچے دیے گئے جملوں میں فارسی الفاظ لکھ کر خالی جگہ بھریے۔ اردو زبان جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ یہ لشکری زبان ہے، یعنی مختلف زبانوں سے مل کر بنی ہے۔ اس میں عربی، فارسی، ہندی کے الفاظ بہت زیادہ استعمال ہوئے ہیں، اسی لیے مختلف مواقع پر ہم فارسی گنتی بھی استعمال کرتے ہیں۔ اب یہاں ہمیں خالی جگہ دی گئی ہیں اور اینڈ پر ہمیں ایک آپشن دی گئی ہے اردو گنتی کی۔ ہم نے اردو گنتی دیکھ کر وہی عدد اپنے جملے میں لکھنا ہے فارسی کی گنتی سے۔ سارا کی بہن ڈیش جماعت میں پڑھتی ہے پہلی، یعنی اول۔ مس ساجدہ ڈیش جماعت کو پڑھاتی ہیں چھٹی، ششم۔ ڈیش جماعت میں پاس ہونے پر شاہد کو بہت سارے تحفے ملے، 10ویں، دہم۔ کیڈٹ اسکول میں داخل ہونے سے پہلے ضروری ہے کہ بچوں نے ڈیش جماعت کا امتحان پاس کر لیا ہو، 7ویں، یعنی ہفتم۔ ہفت 7 کو کہتے ہیں، ہفتم 7ویں۔ جارج ڈیش ایک مشہور فرما رواں تھا، 5واں، پنجم۔ فرما رواں حکمران، بادشاہ۔ خالی جگہ پر کرنے کے بعد دیکھیے سوال نمبر 2 ہے، درست معانی سے ملائیے اور ان فارسی الفاظ کو جملوں میں استعمال کیجیے۔ جملے تو ہم نے ان الفاظ کے بنانے ہیں جو ہمیں نیچے دیے گئے ہیں، ان الفاظ کو ہم ملا دیں گے آپس میں۔ سب سے پہلے ہے چاند، چاند کو ملائیں گے ماہ، دانت، دندان، ہونٹ، لب، سورج، مہر، تارے، اختر، نئی چیز، جدید، لوہا، آہن۔ اب اس کے بعد دیکھیے کچھ الفاظ دیے گئے ہیں ہمیں، یہ ہمیں جملوں میں استعمال کرنے ہیں۔ نمبر 1 ہے سعادت، احمد بہت سعادت مند بچہ ہے، یعنی نیک بچہ ہے۔ شب رات کو کہتے ہیں، بارش کی وجہ سے کل شب سردی بہت زیادہ تھی۔ جدید یعنی بالکل نئی چیز، کمپنیاں ہر سال جدید ماڈل کی گاڑیاں بناتی ہیں۔ دندان دانت کو کہتے ہیں، میں نے دندان ساز سے مصنوعی دانت بنوائے۔ دندان ساز ڈینٹسٹ، یعنی دانتوں کا ڈاکٹر۔ ششم، میں جماعت ششم کا طالب علم ہوں۔ اب یہ کام کرنے کے بعد آپ لوگوں نے یہ اپنی بک پر لکھ بھی لینا ہے، یاد بھی کر لینا ہے، ساتھ ہی کاپی ورک بھی آپ کر لیں گے۔ اب 6 کلاس آپ لوگ اپنی ڈائری نوٹ کر لیجئے۔ اللہ حافظ۔